बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज आपको वो किस्सा सुनाऊंगी कि एक आलम को मौला हुसैन और बीबी सकीना किस तरह एक छोटी सी मजलिस जिसे हम कहते हैं उसमें बैठे नज़र आए, और एक वो मौला का आशिक जिसने अपने बेटे को बेच के मौला की मजलिस बर्पा की। तो जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में देखे बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। तो रिवायतुल्लाह शमसुद्दीन जो है वो रिवायत करते हैं कि एक फैमिली थी, मजालिस और आज़ादारी करवाते थे, लेकिन फाइनेंशियली गरीब हो गई, मुश्किलात का शिकार हो गई, पैसे नहीं थे आज़ादारी के। तो आज़ादारी के जब आज़ादारी के अयाम आए तो बड़ा दर्द हो, बड़ी तकलीफ़ हो कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं है, मौला की आज़ादारी कैसे करें। तो बाप को ख्याल आया, एक बेटा था उनका, बाप को ये ख्याल आया कि अपनी जोजा से कहा उसने कि हमारे पास ये एक ही बेटा है, क्या करें, इसको बेच दें जाकर गुलाम बनाकर, तो जो इससे पैसा मिलेगा इससे अपने आका हुसैन की आज़ादारी करवाएंगे। अभी ये गुफ्तगू कर रहे थे तो देखा बेटा अंदर आया, बेटे की तरफ देखा तो खामोश हो गए। तो बेटे ने कहा क्या हुआ। उन्होंने बेटे को सारा माजरा सुनाया। बेटा तैयार हो गया कि ठीक है मुझे जाएं और बाज़ार में बेच दें, इससे बड़ी मेरे लिए क्या खुशकिस्मती होगी। तो खैर बेटे के सर को मुंडवाया और बाप जो है उसे बाज़ार में ले गया जहाँ पर गुलाम बिका करते थे, वहाँ खड़ा कर दिया। सारा दिन गुजर गया इंतज़ार करते करते कि कोई आए और मेरे बेटे को भी खरीद के ले जाए, लेकिन ख़रीदार नहीं आया। एक बड़ी अजीब सी हसरत से आखिरी वक्त था शाम का, पलटने ही लगा तो देखा एक घोड़े सवार आया, कहा कि गुलाम है। तो उसका बाप कहता कि हाँ गुलाम है। कहा बेचोगे। बाप ने कहा कि हाँ बेचूंगा। कहता कितने का। तो बाप कहता कुछ भी कीमत लगा ले। कहते हैं कि उसको अच्छी खासी कीमत दी गई और गुलाम को यानी उसके बेटे को घोड़े पर बिठाया और निकल गए। निकलने लगे जैसे ही शहर के दरवाजे से बाहर तो जवान मुड़ के देखने लगा तो घोड़े सवार ने कहा कि क्या हुआ, क्यों उदास नजर आते हो। तो कहता कि मेरा पहला आका था वो बड़ा ही अच्छा था, बड़ा मेहरबान था। तो घोड़े सवार ने कहा क्योंकि वो तुम्हारा बाप था इसलिए। तो कहा कि जाओ तुम आज़ाद हो जाओ, तुम्हें मैंने आज़ाद किया और अपने बाप के पास चले जाओ। कहता नहीं मैं नहीं जाऊंगा, बाप मेरा ये ना समझे कि मैं अपने इस मालिक से भाग कर आया हूँ। कहा नहीं समझेगा, अपने बाप से कहो जाके कि मुझे हुसैन इब्ने अबी तालिब ने आज़ाद किया है, जिसे हुसैन जिंदा कर दे। आज़ादाराने लोग किस तरह मोहब्बत करते थे इमाम हुसैन से। हमने क्या रख दिया चाहते हुसैन में, हमारे पास है ही क्या इमाम को देने के लिए। अजीज़ान मोहतरम, एक आलमे दीन जो ईरान में थे कहते हैं कि मुझे किसी का फ़ोन आया तेहरान में, कहा एक छोटे से इलाके से फ़ोन किया, एक छोटी सी मजलिस है, लेकिन मजलिस की जो मुनासबत है ना इमाम हुसैन की छोटी बेटी से है, तो हमारे यहाँ इतने लोग तो नहीं होंगे, बस कुछ न्याज होगी। कहते मैंने हामी भर दी और कहा कि कुछ देर गुजरी तो मुझे तेहरान के बड़े ताजर का फ़ोन आया, कहा कि फ़लाँ जगह मजलिस है वहाँ जाओ, वहाँ तुम मशहूर भी होगे, तुमको पैसे भी यानी कि हदिया भी ज़्यादा मिलेगा। तो कहता मैं किसी से कह बैठा हूँ कि मैंने वहाँ मजलिस पढ़नी है, तेहरान का एक इलाका है। कहा कि नहीं उसको छोड़ो, ये बहुत ज़बरदस्त जगह है, यहाँ तुम्हारा मर्तबा बुलंद किया जाएगा, तुम्हें बहुत हदिया होगा, तुम्हारा एक नाम हो जाएगा। कहा मैं मजबूर हो गया, मैंने खातून को फ़ोन किया कि मैं माजरत चाहता हूँ, मैं नहीं आ पाऊँगा। तो अब कहता मैं सो गया, रात हुई तो रात को मैंने ख्वाब में क्या देखा कि इस औरत के घर के कोचे में इमाम हुसैन बैठे हैं, अपनी बेटी सकीना का हाथ थामे। कहता मैं एकदम से बेदार हुआ, मैं समझ गया कि ये मजलिस ही असल मजलिस है। आज़ादाराने हुसैन, खुदारा किसी भी मजलिस को ये ना समझे कि यहाँ कोई बड़ा जाकर नहीं है तो वहाँ खुद नहीं जाते, खुदारा वो खुद आते हैं जिनकी मजलिस हम करवाते हैं,
مولا حسین پاک سیدزادیاں وہ خود آتی ہیں، وہ خود تشریف لاتی ہیں ہر مجلس میں۔ بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا خود آتی ہیں اپنے لختے جگر اپنے مولا حسین کا پرسہ لینے کے لیے۔ تو ہر مجلس میں ایسے جایا کرو جیسے مولا چاہتے ہیں۔ تو وہ عالم کہتے ہیں کہ میں نے معذرت کی اس تاجر سے اور اس عورت کو کہا کہ میں ضرور آؤں گا، اور کہتے کہ میں گیا۔ دوسرے دن میں نے مجلس پڑھی، تھوڑے سے چند سے لوگ تھے، کچھ بچے تھے۔ میں نے کہا کہ آپ کو کیا پتا کہ آپ کی اس مجلس میں خود امام حسین تشریف فرما ہے۔ اپنی اس بچی کو لے جا کر، ہاں زداران حسین، وہ بچی کہ جس کے غم میں مصائب پڑھے نا، اس معصومہ کا غم بہت زیادہ ہے، کیونکہ روز عاشورہ اس بچی نے بہت سارے مشاہدے کیے۔ یہ معصومہ دیکھتی رہی، صبح سے جو گیا ہے وہ واپس نہیں آیا۔ شام غریبہ کے وہ ظلم اس معصومہ پہ۔ یہاں پہ میں خود کی آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گی، ایک بات آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی کہ میں نے اپنی زندگی میں صرف ایک بار اس معصومہ کی شہادت سنی ہے، اور آج تک دوبارہ نہیں سن پائی۔ وہ مصائب ہیں اس معصومہ کے کہ میں تب برداشت نہیں کر پائی تھی۔ یہ آج سے کوئی 10 سال پہلے کی بات ہے۔ پوری شہادت کو سنے مجھے کوئی 10 سال ہو گئے ہیں، اور آج بھی میرے کانوں میں کچھ الفاظ ایسے ہوئے جو اس معصومہ کے میرے کانوں سے نہیں جاتے۔ ذاکر کہتا ہے کہ جب معصومہ سکینہ بچھڑ گئی نا، قافلے سے گر گئی پیچھے، تو ظالم شمر لینے گیا، تو اس نے معصومہ کو بٹھایا نہیں تھا، اس نے بی بی کو بالوں سے پکڑا۔ ارے خود گھوڑے پر تھا یہ لعنتی مالون، اور بی بی کو ساتھ ساتھ بھگایا۔ یہ الفاظ میرے کانوں سے آج تک نہیں جا سکے، اور مجھے یقین ہے کہ قبر میں بھی میرے ساتھ ہی جائیں گے، اور ہم سے پوچھتے ہوں کہ ہم شیعہ روتے کیوں ہیں۔ ارے ہم سے یہ پوچھو کہ ہم مر کیوں نہیں جاتے، ہم مر کیوں نہیں جاتے۔ اسلام میں خودکشی حرام ہے، ورنہ جب مصائب سن رہے ہوتے ہیں نا، تو دل تڑپتا ہے کہ دیواروں میں سر پٹک پٹک کر اپنی جان دے دیں کہ مولا اتنے مصائب، مولا اتنی مصیبتیں آپ پر، آخر کیا قصور تھا مولا کا، آخر کیا قصور تھا ان کی بیٹیوں کا، آخر کیا قصور تھا آل محمد کا جو اتنے مصائب ان پہ ڈھائے گئے۔ ایک ننھے 6 ماہ کے علی اصغر کو نہ بخشا۔ خدا را ایک دفعہ آکے سنے تو صحیح مجلسوں میں کہ مجلسوں میں ذکر کس کا ہوتا ہے، ہم کیوں روتے ہیں، ہم کیوں تڑپتے ہیں۔ وہ صرف ہمارے نہیں، وہ آپ سب کے آقا ہیں، آپ سب کے مولا ہیں۔ تو میری مولا پنجتن پاک سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہو اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔